अस्सलाम वालेकुम। मैं सफदर अब्बास गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ एजुकेशन से रेट्रिक में इस छोटी सी सरगर्मी का हिस्सा बनने आया। यहाँ के सब दौर गुजारा और फ़िलहाल गुजर रहे हैं और आने वाले हालात जो हैं उनमें भी एक्सपेक्टेशंस मिली जुली सी हैं, अल्लाह ताला बेहतर करे। लेकिन इस तमाम दौर में जहाँ बाकी सब निज़ाम में परेशानी हुई, दिक्कतें हुई, लेकिन सबसे ज़्यादा नुकसान जो है वो तालीम के मैदान में हुआ। असतिज़ा, तलबा और इदारों। असतिज़ा भी अपने गवर्नमेंट सेक्टर में जो लोग हैं वो तो बेहतर रहे, चूँकि अल्हम्दुलिल्लाह उनकी तनख्वाहें किसी तरह जारी है, लेकिन प्राइवेट सेक्टर के असतिज़ा जितने भी थे उन्होंने सर्वाइव किया। पर सबसे अच्छी बात यह है कि इस तमाम हालात के बावजूद भी जो तालीमी सरगर्मियाँ हैं वो किसी न किसी तरह जारी है। एक नया तजुर्बा था, इसलिए कि हमारे थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में टेक्नोलॉजी को ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किया जाता और ख़ास तौर पर अर्बन एरियाज़ में तो ये टेक्नोलॉजी थोड़ी बहुत इस्तेमाल होती भी है। रूरल एरियाज़ में गो के अब हर एक बच्चे और बड़े के हाथ में स्मार्ट मोबाइल ज़रूर है, लेकिन इस टेक्नोलॉजी को एजुकेशनल एक्टिविटीज़ में इस्तेमाल नहीं किया जाता। ये हमारी सरगर्मी भी इसी जो है सिलसिले की एक कड़ी है, ताकि जो लोग इस दौर में इस ऑनलाइन क्लासेस के ज़रिए अपनी तालीमी सरगर्मियों को लेकर चलते रहे, पढ़ाते रहे, और जो लोग आगे भी ऐसे खुदा न खास्ता हालात का अगर सामना करें तो उसके एक मोटिवेशनल चीज़ हो जाती है, एक उनके लिए एक डायरेक्शनल जो है ये स्पीच हो जाती है, एक डायरेक्शन डिसाइड हो जाती है, समझ का तयन हो जाता है उसे कैसे किया जाए। खैर अपने टॉपिक पर आते हैं तो डिस्टेंस लर्निंग में तो कई यूनिवर्सिटीज़ बाकायदा मास्टर्स भी करवा रहे हैं, डिग्री दे रहे हैं। तो हम डिस्टेंस लर्निंग को तमाम को छोड़कर सिर्फ ऑनलाइन क्लास तक आते हैं। ऑनलाइन क्लासेस में जो मेरा ज़ाती एक्सपीरियंस रहा, मैंने शुरू में जो है वो काफ़ी सर्फिंग भी की, अपने दोस्त अहबाब से मशवरा भी किया, और चूँकि प्राइवेट सेक्टर में ये सब एक्टिविटीज़ होती रहती हैं और उनसे इस पर डिस्कशन भी रही, तो मुख्तलिफ सॉफ्टवेयर हमने इस दौरान इस्तेमाल किए। हमने ये तो अंदाज़ा था कि स्काइप वगैरह भी अगर इस तरह के सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करेंगे तो वो चैटिंग वगैरह के लिए तो बेहतर है, लेकिन उसमें अगर आपके ऑडियंस ज़्यादा हो जाते हैं तो वो सॉफ्टवेयर इस हिसाब से बेहतर नहीं होता। मेरे ख्याल से इस वक्त जो है वो सबसे बेहतर जूम फैसिलिटी दे रहा है, और उसके बाद आपका गूगल मीट भी जो है उसमें एक खासी ये सहूलतें मौजूद हैं। लेकिन चूँकि फाइनेंशियल हर्डल है, एक चीज़ रुकावट है कि या तो इदारे हमें वो सॉफ्टवेयर मुहैया करें और उसके तमाम लोगों के पास उसके इख्तियारात हों इस्तेमाल करने के, तब तो ठीक है। लेकिन अगर हमने अपनी पर्सनल कैपेसिटी में ये सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करने हैं तो यकीनन हर एक शख्स के लिए आसान नहीं होता कि वो सॉफ्टवेयर को ख़रीद ले और उसको इस्तेमाल करें। लिहाजा इसके फ्री वर्जन पर ही हमें इंसार करना होता है। तो अब अगर हम इसका मवाजना करें कि गूगल मीट और जूम के जो फ्री वर्जन हैं तो उसमें जूम जो हमें सहूलियात मुहैया कर रहा है वो गूगल मीट से बहुत ज़्यादा बेहतर है। असल शय ये है कि आधा घंटा और 40 मिनट कोई इतना 10 मिनट का फ़र्क है, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है। जूम में हमें ये 10 मिनट का टाइम एडिशनल मिल जाता है, 40 मिनट तक मीटिंग चल जाती है, लेकिन वो जो है आधा घंटा ही कहते हैं कि आप आधे घंटे की स्पीच या मीटिंग कर सकते हैं। लेकिन जूम में जो सबसे बेहतर फीचर है वो ये है कि अगर आपने संजीदगी से अपने लेक्चर डिज़ाइन किए हैं और उन्हें डिलीवर किया है तो रिकॉर्डिंग का आपके पास जो ऑप्शन है वो एक बेहतरीन ऑप्शन है। तो मैं अपने कोलीग्स को मशवरा भी ये दूँगा कि वो जूम पर बेहतर तरीके से अपना लेक्चर डिज़ाइन करके डिलीवर करें, आधे घंटे तक उसको लेसन प्लान अच्छा बना लें और उससे रिकॉर्ड भी करते चले जाएं।
تو یہ ہمارے پاس اس پورے سیمسٹر میں جب ہم ایک پورا سبجیکٹ پڑھا چکے ہوں گے، کورس پورا ہو چکا ہوگا، تو کانٹینٹ ڈیولپ ہو جائے گی آئندہ دور کے لیے، آئندہ وقتوں کے لیے۔ مثال کے طور پر میرا ذاتی ایکسپیرینس اپنا یہ رہا کہ اسی کووڈ کے دوسرے سیشن سے پہلے ہمارے کچھ احباب جو ہے ان کا ٹرانسفر ہوا، تو ٹائم ٹیبل کی ذمہ داری میرے کالج میں اپنی ہی ہے، تو اس سبجیکٹ کا ٹیچر اب اس کا ٹرانسفر ہو گیا اور وہ دادو چلے گئے۔ اب کورس کمپلیٹ کروانے کے لیے کسی ٹیچر کی ضرورت تھی، تو ہم نے پہلے تو سوچا کہ کسی اور ٹیچر کی ذمہ داری لگائی جائے کہ کورس کو پورا کروایا، لیکن پھر یہ کووڈ کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ پچھلے سیشن میں میں نے اس سبجیکٹ کی جتنی کلاسز لی تھیں وہ میرے پاس ریکارڈڈ، تو پرنسپل صاحب سے بھی بات ہوئی ہماری تو اس سلسلے میں، تو ہم نے اس کلاس کے گروپ میں وہ ریکارڈڈ لیکچرز ڈیلی بیسس پہ ایک ایک کر کے ڈالنے شروع کر۔ اس سے فائدہ یہ ہو گیا کہ میرا اپنا برڈن بھی کافی کم ہو گیا، کہ جو میری ریگولر کلاسز تھیں وہ میں کلاسز کنڈکٹ کرتا رہا، اور اس کے ساتھ ساتھ میری جو ایڈیشنل کلاس میرے ذمہ آ گئی تھی اس کو میں پورے ہفتے میں نے 5 لیکچرز آن لائن کر دیے اپنے ریکارڈڈ، اور ایک دن آن لائن سیشن رکھا، تاکہ ان 5 لیکچرز کے بارے میں بچوں کا جو فیڈ بیک ہے، اگر ان کی کوئی کنفیوژنز ہیں تو وہ چھٹے دن اس تمام کے بارے میں ڈسکشن کر کے اپنے پوائنٹ آف ویو کلیئر کر کے اگلے ہفتے سے پھر سیشن اسٹارٹ ہو جائے۔ تو زوم میں یہ تجربہ بہت بہتر رہا، اور اب ظاہر ہے ماڈرن دور کے تقاضے فرق ہوتے ہیں۔ اب جو لرننگ اور ٹیچنگ ایکٹیویٹی ہے صرف کلاس روم کی حد تک محدود نہیں ہوتی، اب ہمیں کلاس روم سے بڑھ کر بھی اپنی اس ذمہ داری کو پورا کرنا ہوتا ہے۔ تو اس سلسلے میں جو ہے کلاس روم کے بغیر بھی، کلاس روم سے باہر بھی ہم بچوں سے کانٹیکٹ میں ہمیں رہنا چاہیے۔ مثال کے طور پر ہمارا جو پروفیشنل ڈگری ہے اس میں ریسرچ کے اسٹوڈنٹ ہیں، تو وہ اب اپنے ریسرچز ہمیں چیپٹر وائز بنا کر، ٹاپک وائز بنا کر کچھ سینڈ کرتے رہتے ہیں، کبھی واٹس ایپ پہ بھیج دیتے ہیں، کبھی ای میل کر دیتے ہیں، تو ہم اپنی کلاس کے دوران ہی نہیں، اس کے بغیر بھی اسے دیکھتے ہیں، اس پہ فیڈ بیک دیتے رہتے ہیں۔ تو آن لائن ٹیچنگ کا ایکسپیرئنس دلچسپ بھی ہے، اور ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہم اپنے پیشے سے کتنے کمیٹیڈ ہیں، ہم اپنی ذمہ داریوں سے کتنے سنسیئر ہیں۔ اگر ہیں تو یقیناً یہ سب جو مشکلات ہیں یہ ہمیں نکھارنے کے لیے، یہ ہماری صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کے لیے، مطلب یقیناً ایک آزمائش تو تھی، لیکن انسان کو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہی ایسا ہے کہ جب وہ آزمائشوں سے گزرتا ہے تو اس کے جوہر نکھر کے سامنے آتے ہیں۔ تو اسی میں ہمارے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے بہت سے لوگ جو ہیں انہوں نے اپنی صلاحیتیں بڑھائیں، انہوں نے اپنی پروفیشنسی اچھی کی، ان کی اپروچز بہتر ہوئی، انہوں نے نئی نئی چیزیں سیکھی۔ تو یقیناً ایک مشکل دور سے گزرے ہیں، لیکن بہت کچھ سیکھ کر، اور اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ ہمارا آنے والا دور میں میرے ذاتی کیپیسٹی میں دیکھتا ہوں کہ میں نے بہت سی نئی چیزیں سیکھی، اور اب اس کو اپلائی کر رہا ہوں، اس کا اطلاق کر رہا ہوں پریکٹسز پر، اور اسی طرح میرے جو دیگر ٹیچر بھی ہیں وہ بھی یقیناً یہ سب کچھ سیکھ کر اب انہوں نے اپنی ٹیچنگ پریکٹسز بہتر کر دی ہے۔ دعا گو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آئندہ ان مشکلات سے علمی آسانیاں عطا فرمائے، اور جو کچھ ہم نے سیکھا اور مزید سیکھتے رہیں گے اسے بہتر انداز سے اپنے پیشے میں اپلائی بھی کرتے رہیں، اور اپنی ذمہ داریوں کو ایکسیپٹ